बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। दुनिया तेज न्यूज़ के साथ मैं हूँ रिया चौधरी। बुलेटिन में शामिल करते हैं आज की अहम खबरें। शाह महमूद का कहना है कि हुकूमत ने हमसे मुज़ाकरात के लिए कोई राब्ता नहीं किया। सुप्रीम कोर्ट में मुल्क भर में इलेक्शन एक साथ कराने के केस की समाअत के दौरान शाह महमूद कुरैशी ने रोस्ट्रम पर आकर कहा कि हुकूमत के इसरार पर अदालत ने सियासी इत्तफाक राय के लिए मौक़िफ़ दिया था। तमाम जमातों की सियासी क़यादत अदालत में पेश हुई थी। उन्होंने कहा कि सुप्रीम कोर्ट का 14 मई का फैसला हतमी है। अदालती हुक्म को PTI ने संजीदगी से लिया, लेकिन PDM में आज भी मुज़ाकरात पर इत्तफाक राय नहीं है। हुकूमत आइन से इनहराफ करना चाह रही है। हुकूमत ने कहा था वो मुशावरत के बाद तजावीज़ देंगे, लेकिन यहाँ कोई तजवीज़ नहीं आई। शाह महमूद का कहना था कि PTI ने मुझे, फवाद चौधरी और अली जफर को मुज़ाकरात के लिए नामजद किया, लेकिन हमसे कोई राब्ता नहीं किया गया। असद कैसर ने हुकूमत को मुझसे राब्ता करने को कहा, मगर आज तक मुझसे किसी ने राब्ता नहीं किया। उन्होंने मजीद कहा कि चेयरमैन सेनेट से गुज़श्ता रोज फोन पर कहा कि वज़ीर आज़म के इसरार पर राब्ता कर रहा हूँ। चेयरमैन सेनेट से कहा कि सुप्रीम कोर्ट ने जो तजवीज़ दी थी वो कहाँ है। जलाओ घेराव तोड़फोड़ केस, असद उमर समेत दीगर की अबूरी जमानत में तोसी। अदालत ने मुसरत चीमा और फरख हबीब को आज ही इन्वेस्टिगेशन ज्वाइन करने की हिदायत कर दी। इंसदाद दहशतगर्दी अदालत की जज अभर गुल ने केस की समाअत की। यास्मीन राशिद, असद उमर, उमैर नियाजी, मुसरत चीमा और फरख हबीब ने हाजिरी मुकम्मल की। JIT के सरबरा आफ्ताब फुलरवान भी अदालत में पेश हुए। जज इंसदाद दहशतगर्दी अदालत ने इस्तफसार किया कि तफ्तीश में क्या पेशरफ्त है। सरबरा JIT ने बताया कि फरख हबीब और मुसरत चीमा ने अभी तक तफ्तीश ज्वाइन नहीं की। वकील मुसरत चीमा ने कहा कि हमने JIT को चैलेंज किया हुआ है। जज अभर गुल ने रिमार्क दिए कि अगर JIT खत्म भी हो जाती है तो बयान तो रिकॉर्ड कराना है। 6 मई को केस सुनकर फैसला करेंगे। हालिया फैसले से पार्लियामेंट का इस्तेकाक मशरू हुआ। सुप्रीम कोर्ट सियासी उलझनों में ना पड़े, स्पीकर का चीफ जस्टिस को खत। स्पीकर कौमी असम्बली की जानिब से चीफ जस्टिस को 5 सफ़ात पर मुश्तमिल खत लिखा गया, जिसमें कहा गया कि हालिया फैसलों और जजेस के रिमार्क्स पर अवामी नुमाइंदों को तहफ़्फ़ुज़ात हैं। अदालती फैसले कौमी असम्बली के दो बुनियादी आइनी अख्तियारात से मुताजावज़ हैं। खत में कहा गया कि अदालती फैसले से पार्लियामेंट का इस्तेकाक मशरू हुआ। आर्टिकल 73 मालियाती बिल से मुतल्लिक इख्तियारात कौमी असम्बली को तफवीज़ करता है। सुप्रीम कोर्ट सियासी उलझनों में ना पड़े, सियासी मामलात पार्लियामेंट को ही हल करने दिए जाएं। स्पीकर राजा परवेज अशरफ की जानिब से लिखे गए खत में कहा गया कि चीफ जस्टिस और दीगर जजेस पार्लियामेंट की हदूद का एहतराम करें। आइन की बालादस्ती के लिए हमने मिलकर काम करना है। खत में कहा गया कि आइन फेडरल कॉन्सुलेटेड फंड की मंजूरी का इख्तियार अरकान असम्बली को देता है। आपको कौमी असम्बली के तहफ़्फ़ुज़ात परेशानी से आगाह करने के लिए खत लिखने का फैसला किया। ऐवान के कस्टोडियन के तौर पर आपको ये खत लिख रहा हूँ। चीफ जस्टिस और जजेस पर जोर देता हूँ कि पार्लियामेंट की कानून साजी के इख्तियार का एहतराम करें। मुहाज़राई से बचने के लिए रियासत के सतूनों को अपने दायराकार के तहत काम करना चाहिए। फवाद का कहना है कि मौलाना ने आयन को दफनाने में गॉडकन का किरदार अदा किया। PTI रहनुमा फवाद चौधरी ने कहा कि बिलावल भुट्टो और शहबाज शरीफ के बयानात से लगता है कि उन्होंने आयन कभी नहीं पढ़ा। एक बयान में फवाद चौधरी ने कहा कि बिलावल भुट्टो और शहबाज शरीफ अपनी ख्वाहिशात को आयन करार दे चुके हैं। इस वक्त सुप्रीम कोर्ट ही आयन का तहफ़्फ़ुज़ कर रही है। उन्होंने कहा कि मौलाना फजल रहमान ने पाकिस्तान के आयन को दफनाने में गॉडकन का किरदार अदा किया, जबकि बिलावल और शहबाज शरीफ के बयानात से लगता है उन्होंने आयन कभी नहीं पढ़ा। फवाद चौधरी का कहना था कि स्पीकर कौमी असम्बली डमी ऐवान के डमी स्पीकर हैं, उनके किसी मौक़िफ़ की और खत की क्या हैसियत होगी। इसहाक डार का कहना है अगर इलेक्शन 3-4 महीने बाद हो जाएगा तो कौन सी मुसीबत आ जाएगी। कौमी असम्बली इजलास से खिताब करते हुए इसहाक डार ने कहा कि कैसे हो सकता है कि 2 सूबाई हुकूमतें मौजूद हों और बाकी में इलेक्शन हो रहे हों। हुकूमत और अपोजिशन आज भी बैठे और मसले का हल निकालें। पाकिस्तान को इन हालात में मौजूदा हुकूमत ने नहीं डाला। उन्होंने कहा कि अगर एक दिन में इलेक्शन हो जाते हैं तो कौन सी कयामत आ जाएगी। इलेक्शन अक्टूबर में होने दें, कुछ नहीं होगा। 63A पर वो फैसला दिया गया जिसकी मिसाल नहीं मिलती। अगर 63A का फैसला न आता तो सूबाई असम्बली दुरुस्त चल रही थी। फिर मुल्क को अदम इस्तेकाम का शिकार करने के लिए असम्बलियाँ तोड़ दी गई। 25 अरकान का कोई गुनाह नहीं था जिसकी उन्हें सजा दी गई। उनका मजीद कहना था कि आइन के मुताबिक मालियाती अमूर की मंजूरी कौमी असम्बली ऐवान और उसके अरकान का इस्तेकाक है। ऐवान को बाईपास करके स्टेट बैंक को फंड जारी करने का हुक्म देना इस ऐवान का सवात पुलिस कंपाउंड में धमाके और दहशतगर्दी के खिलाफ बटखैला में सिविल सोसाइटी और सियासी जमातों के कारकुनान का एहतजाजी मुजाहरा। मुजाहरीन ने पाक धरती पर
امن کو برقرار رکھنے کا مطالبہ کیا۔ سوات CTD پولیس کمپاؤنڈ میں بم دھماکے کے بعد ضلع مالاکنڈ کے شہر بٹخیلہ میں بھی سول سوسائٹی اور سیاسی جماعتوں کے کارکن سڑکوں پر نکل آئے۔ مظاہرین نے خیبر پختونخوا میں پختہ قیام امن کے لیے نعرے لگائے۔ مظاہرین نے بینرز اور پلے کارڈز اٹھا رکھے تھے جس پر دہشت گردی کے خلاف نعرے درج تھے۔ مظاہرین کا کہنا ہے کہ پختونخوا میں بے شمار قربانیوں کے بعد امن قائم ہوا ہے، اب کسی کو امن خراب نہیں ہونے دیں گے۔ انہوں نے کہا کہ دہشت گردی کے خلاف پوری قوم متحد ہے، لہٰذا ریاست دہشت گردوں کے خلاف فیصلہ کن کارروائی کر کے دہشت گردی کے خاتمے کو یقینی بنائے۔ پاک آرمی کی جانب سے ضلع کرم کے رہنماؤں کا امن جرگہ منعقد کیا گیا، جس میں وفاقی وزیر برائے سمندر پار پاکستانی ساجد حسین توری، کمانڈر 73 بریگیڈیئر شہزاد عظیم اور فورسز کے دیگر حکام کے علاوہ مختلف قبائل کے نمائندین نے بھی شرکت کی۔ 73 بریگیڈ پارچنار میں منعقدہ امن جرگے میں کمانڈر کرم ملیشیا کرنل تیمور سلطان، 72 بلوچ ریجمنٹ کے لیفٹیننٹ کرنل محمد خالد اور سیکرٹری توری بنگش قبائل عنایت توری اور کثیر تعداد میں نمائندین نے بھی شرکت کی۔ امن جرگے کا مقصد علاقے کی موجودہ صورتحال میں امن و امان برقرار رکھنا اور زمینی تنازعات کو پرامن طریقے سے حل کرنا ہے۔ بریگیڈیئر شہزاد عظیم نے اس موقع پر نمائندین سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ جتنے بھی زمینی تنازعات ہیں انتظامیہ کے ساتھ مل کر ان کے حل کرنے کی پوری کوشش کریں گے۔ اس موقع پر وفاقی وزیر ساجد حسین توری نے کہا کہ امن کے ذریعے تمام مسائل حل ہو سکتے ہیں، جس نمائندین کو بھی اپنا کردار ادا کرنے کی ضرورت ہے، کیونکہ لڑائی جھگڑوں سے مسائل حل نہیں ہوتے، مسائل صرف بات چیت سے ہی حل ہوتے ہیں۔ اس موقع پر قبائلی رہنما عنایت علی توری نے کہا کہ کاغذات مال کے ذریعے مسائل حل نہ ہونے پر ہمیں مایوسی ہوئی ہے۔ انہوں نے کہا کہ پائیدار امن انصاف سے آ سکتا ہے، جب تک انصاف نہیں ہوگا پائیدار امن کا قیام ناممکن ہے، اور ضلع کرم کے عوام امن چاہتے ہیں۔ جو تفرقہ بازی سے کام لیتے ہیں وہ دراصل علاقے اور امن کے دشمن ہیں۔ عنایت توری نے امید ظاہر کی کہ تمام فیصلے میرٹ پر ہوں گے۔ جرگے کے آخر میں ملک کی سلامتی اور بقا کے لیے خصوصی دعائیں کی گئیں۔ باجوڑ میں امن و امان کے خراب صورتحال کے خلاف PTI نے احتجاجی مظاہرہ کیا۔ امن و امان کے مخدوش صورتحال اور امپورٹڈ حکومت کی ناکام پالیسیوں کے خلاف وقار چوک میں MNA گلداد خان کی سربراہی میں ایک بڑا احتجاجی مظاہرہ ہوا۔ مظاہرے میں باجوڑ کے مختلف علاقوں سے PTI ورکرز نے کثیر تعداد میں شرکت کی۔ احتجاجی مظاہرے سے ممبر قومی اسمبلی گلداد خان نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ امن و امان کی خراب صورتحال امپورٹڈ حکومت کی ناکام پالیسیوں کا نتیجہ ہے اور ان کے پاس کوئی ایجنڈا نہیں۔ بہتر ہے کہ عوام انتخابات کا اعلان کر کے الیکشن کرایا جائے تاکہ عوام کے مینڈیٹ پر آنے والے حکومت پالیسیاں بنا کر امن و امان کے صورتحال کو ٹھیک کریں، کیونکہ امپورٹڈ حکومت کے پاس کوئی پالیسی نہیں ہے۔ SSP کیپٹن ریٹائرڈ لیاقت علی ملک کی ہدایت پر ہیڈ کانسٹیبل محمد اسلم کے اعزاز میں الوداعی تقریب۔ DSP CIA حسین حیدر سمیت تمام افسران اہلکار اس موقع پر موجود تھے۔ ہیڈ کانسٹیبل محمد اسلم اپنی مدت ملازمت پوری ہونے پر آج ریٹائرڈ ہو گئے۔ DSP حسین حیدر کی طرف سے محمد اسلم کو پھولوں کا گلدستہ اعزازی شیلڈ پیش کی گئی۔ DSP CIA ماڈل ٹاؤن کی طرف سے اسپیشل تحفہ موٹر سائیکل ہونڈا 70 بطور گفٹ بھی دیا گیا۔ ہیڈ کانسٹیبل محمد اسلم کا بطور پولیس آفیسر سروس کیریئر بہترین رہا۔ محمد اسلم کو مکمل اعزازی پروٹوکول کے ساتھ روانہ کیا گیا۔ محکمہ پولیس سے ریٹائرڈ ہونے والے پولیس آفیسرز آفیشلز محکمہ کا اثاثہ ہیں۔ محمد اسلم نے اس موقع پر تمام سٹاف کا تہہ دل سے شکریہ ادا کیا۔ لاہور پولیس اپنی شاندار روایت کو برقرار رکھے ہوئے ہے۔ سانگھڑ پولیس کی کامیاب کارروائیاں، موٹر سائیکل چوری، غیر قانونی اسلحہ رکھنے اور ہوائی فائرنگ کرنے والے 7 ملزمان گرفتار ملزمان کے قبضے سے مسروقہ موٹر سائیکل اور غیر قانونی اسلحہ برآمد۔ سب انسپکٹر زاہد حسین SHO سانگھڑ کی سربراہی میں سانگھڑ پولیس کی کامیاب کارروائیوں کا سلسلہ جاری۔ سانگھڑ کے شہری فضل الرحمان ولد حسین شاہ پٹھان کی موٹر سائیکل کی چوری کے واردات کی FIR نمبر 95/2023 زیر دفاع 381A سانگھڑ تھانے پر درج کر کے موٹر سائیکل چوری کی واردات میں ملوث ملزمان ذوالفقار ہزارہ وقار عرف پپو راجپوت کو گرفتار کرنے میں کامیاب۔ ملزمان کے قبضے سے فریادی کی موٹر سائیکل برآمد۔ واضح رہے کہ ملزمان سے برآمد کی گئی موٹر سائیکل کے مختلف پارٹس کھلے ہوئے پائے گئے۔ ملزمان سے مزید تفتیش کا سلسلہ جاری۔ دوسری کامیاب کارروائی کے دوران ملزم فرحان علی کو گرفتار کر کے ملزم کے قبضے سے 1 عدد بغیر لائسنس اسلحہ پسٹل برآمد ہونے پر سندھ آرمز ایکٹ کے تحت سانگھڑ تھانے پر مقدمہ درج کر لیا گیا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ دیکھتے رہیے دنیا تیز نیوز۔